काटर जिनर्स एसोसिएशन ने 15 फरवरी की अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि कपास की पैदावार पिछले साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में इस साल 34.29% कमी से 5.617 मिलियन गांठों पर आ गई है, जो 30 बरसों में सबसे कम सतह है। हमें उम्मीद है कि चिलगोज़े के पाकिस्तानी कारोबारी अफराद चीनी शराकतदारों के साथ बराह रास्त कारोबार करेंगे। अब पाकिस्तान ने चीन के लिए बराह रास्त परवाजें खोल दी हैं। इस तरह सहूलत के साथ साथ फ्रेट रेट भी कम है, तकरीबन 10 युआन फी किलोग्राम है। चीन शहद की मक्खियों के जरिए गुर्बत से मुतासरा इलाकों को गुर्बत से निजात दिलाने में किस तरह मदद करता है? नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पाक चाइना एक्सप्रेस में खुशामदीद। मैं हूँ आप मेज़बान नसरीन। पाकिस्तान में कपास की कीमत 11 सालों की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। तफसीलात के लिए हमारी रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान काटर जिनर्स एसोसिएशन ने 15 फरवरी की अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कहा है कि कपास की पैदावार पिछले साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में इस साल 34.29% कमी से 5.617 मिलियन गांठों पर आ गई है, जो 30 बरसों में सबसे कम सतह है। आप जानते होंगे कि चीन के बेशतर इलाकों में खेतों का काम मशीनी हो गया है, जिसमें बीज बोने से लेकर चुनने या फसल की कटाई तक सब शामिल है, लेकिन पाकिस्तान इस सफ में अब भी बहुत पीछे है। मोहम्मद तहसीन अजहर के मुताबिक पाकिस्तान अब भी तरक्की पजीर ममालिक की फहरिस्त में शामिल है। टेक्नोलॉजी का फुकदान, बशमूल मुनासिब ज़रूरी बुनियादी ढांचे की कमी और कपास की चनाई के लिए मौजू मशीनों की कमी कुछ अरसे के लिए एक बड़ा मसला बन सकता है। तकनीकी अवामल के अलावा कपास की अफजाइश में कमी की बड़ी वजूहात कीड़े मकोड़े, खुश्क साली, बीजों की कमी और पौधे की काश्त के रकबे में कमी है। कीड़ों के हमले, गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल और मुसद्दिका बीजों की नाकाफी दस्तयाबी के खतरे के पेश नज़र हालिया बरसों में कपास उगाने की लागत में मुसलसल इजाफा हुआ है, जिससे ज्यादातर काश्तकार मकई, चावल और गन्ने जैसी दीगर फसलें तब्दील करने पर मजबूर हुए हैं और नतीजतन रवा माली साल 2020-21 में कपास के लिए वक्फ रकबे में 12% कमी मतवक्के है। किसान के पास पैसे की बहुत कमी है। कपास का रेट न होने की वजह से जब वो ये देखता है कि स्प्रे बढ़ रहे हैं और शायद पता नहीं निकले या कपास ना निकले, तो वो यानी कि डर जाता है काश्तकार और वो स्प्रे बंद कर देता है, जिसकी वजह से कीड़े जो हैं वो कपास को खा जाते हैं। और इस साल जो सबसे ज़्यादा अफेक्ट किया है गुलाबी सुंडी ने भी किया है, लेकिन इतना नहीं जितना वाइट फ्लाई ने पूरी कपास को जला दिया। अभी रिसेंटली जो नई टेक्नोलॉजी आई है जीनोम एडिटिंग की, वो हमने अप्लाई की हुई है इन कम्बिनेशन विद जो हम पहले से स्ट्रेटजी को इस्तेमाल कर रहे थे, और उसमें हमें काफ़ी सक्सेस मिली है सकिंग इंसेक्ट, खासतौर पर वाइट फ्लाई के अगेंस्ट और वायरस के अगेंस्ट। तो वायरस के अगेंस्ट भी इसी तरह हमने जो है कम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ को मिलाया हुआ है, जिसके अंदर हम मुख्तलिफ किस्म के प्लांट से कुछ स्पेसिफिक किस्म के ऐसे जीन्स को ले रहे हैं जिसकी वजह से या तो वाइट फ्लाई ही डेड हो जाए कि वो वायरस को ट्रांसफ़र ना कर सके, या वायरस अगर ट्रांसफ़र हो भी जाता है तो उसके अंदर जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजी जो है उसके ज़रिए उसको हम किल कर दें, ख़त्म कर दें। पाकिस्तान के चांदी के पौधे की हैसियत से कपास टेक्सटाइल सेक्टर की एक अहम तजारती फसल और लाइफ लाइन है, जिसकी मुल्क की मजमूई बरामदात में 55 से 60% शराकत है। माहिरीन के अंदाजे के मुताबिक रवां साल पाकिस्तान की कपास की पैदावार 2020-2021 में 4.5 मिलियन गांठों से तजावज़ नहीं करेगी। असल में हमारा जो सीड का अप्रूवल का प्रोसेस है वो बहुत मुश्किल है, कॉम्प्लिकेटेड है। इतना स्ट्रिक्ट और इतना आप कह लें कि नेपोटिज़म है, जिसकी वजह से वो वैरायटी जो किसान में प्रिवेल कर जाती है वो हमारे इदारे उसको रजिस्टर नहीं करते, और जब वो रजिस्टर करते हैं तब तक उसकी जो बेसिक सीड है जिसकी बेस पे सीड बन सकता है वो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं होता। कपास की पैदावार में बड़े पैमाने पर कमी ने पाकिस्तान में स्पॉट रेट को 11 साल की बुलंद तरीन सतह 11,700 रुपए फी मन पर धकेल दिया है। टेक्सटाइल मिलों ने खरीदारी में इजाफा किया, लेकिन वबा की वजह से बड़ी मिकदार में कपास खरीदने से गुरेज किया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر، وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اللہم صلی علی اس کو ایک تو اس کا ریٹ صحیح ملنا چاہیے کسان کو، کسان کے پاس پیسہ ہو تو کسان خرچ کرنے میں کوئی کوتاہی نہیں کرتا، کسان کے پاس پیسہ ہو تو وہ بالکل محنت میں کوئی اس کی کمی نہیں ہے، لیکن جب اس کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے کہ یہ انڈسٹریز والے نچوڑ کے کھا جائیں گے تو وہ کیا کرے گا کسان۔ خوش قسمتی سے پاکستان کی ایگریکلچر سائنس کمیونٹی کاٹن کے کاشتکاروں کے عملی مسائل حل کرنے میں مدد فراہم کر رہی ہے۔ یونیورسٹیوں کی لیبارٹریوں میں کچھ زرعی سائنسدان کیڑوں اور بیماریوں پر قابو پانے کے طریقوں پر کام کر رہے ہیں۔ سینٹر آف ایکسیلنس ان مالیکولر بیولوجی CEMB لاہور میں پنجاب یونیورسٹی نے تجارتی استعمال کے لیے ڈبل اور ٹرپل جین BT کاٹن کی منظوری حاصل کر لی ہے۔ ترمیم شدہ CLCV کاٹن لیف کرمپل وائرس مزاحم قسم بھی کاشتکاروں کے لیے دستیاب ہوگی۔ گلابی سنڈی پھیلنے کے خلاف تکنیکوں پر تحقیق جاری ہے۔ پاکستان ان کاٹن پروڈکشن کپاس کے کچھ پاکستانی کاشتکار نئے بیجوں سے 2020 میں کپاس کے کھیتوں میں کیڑوں سے نجات حاصل کر رہے ہیں۔ وہ اپنے بیج تیار کرنے کے لیے 4 یا 5 اقسام میں سے بہترین کا انتخاب کریں گے۔ اگر درآمد شدہ بیج موجود ہیں تو وہ انہیں بھی آزمائیں گے، جس کے لیے وہ سب سے پہلے انہیں چھوٹے رقبے پر کاشت کریں گے۔ پچھلے کچھ سالوں سے خاص طور پر CPEC کے متعارف ہونے کے بعد چین اور پاکستان نے زرعی شعبے میں باہمی تعاون کی بہت سی سرگرمیاں اور مشترکہ منصوبے شروع کیے ہیں، جن میں دونوں ممالک کا سائنسی عملہ مل کر کام کر سکتا ہے۔ فار پاکستان سابقہ مطالعے اور وسیع تر تحقیقی سرگرمیوں کی بنیاد پر چین اور پاکستان سے جرم پلازم اکٹھا کرنے میں ایک بہت بڑا تنوع پایا گیا ہے، جو ممکنہ طور پر مختلف اقسام کی کپاس میں دونوں ممالک کے فائبر سیکٹر کے لیے انتہائی اطمینان بخش کپاس حاصل کرنے میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جس پروگرام پر میں کام کر رہا ہوں اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک نئی قسم کی مخلوط النسل کپاس تیار کی جائے، جس میں مختلف ماحول میں پیداوار، معیار اور مزاحمت کی کارکردگی بہتر ہو۔
नाज़रीन, इस मौजू पर मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान से बराह रास्त मौजूद हैं पाकिस्तान सेंट्रल कॉटन कमेटी के डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर तसव्वुर हुसैन मलिक साहब। क्या पैदावार बढ़ाने के लिए बेहतर बीज मुतारफ़ करवाया जा सकता है और इस लिहाज से चीन पाकिस्तान को कौन सी मदद फराहम कर सकता है? इसके चांसेस अराउंड 50-60% हैं। उसकी वजह ये है कि जो हमारी कॉटन है, इसमें जो हमारे मसाइल हैं वो वेरी स्पेसिफिक टू पाकिस्तान हमारे जो मसाइल हैं। अब जो 60-70% मसाइल हैं कॉटन को प्रमोट करने के, वो पाकिस्तान रिलेटेड हैं। दे आर वेरी स्पेसिफिक टू पाकिस्तान। तो दो फिर तरह से हम चाइना से कोलैबोरेट कर सकते हैं। एक ये कि जो हमारे लोकल मसाइल हैं हल पाकिस्तान ने ही करने हैं, लेकिन उसमें एडवोकेसी और कंसल्टेंसी हम चाइना के साइंटिस्ट और रिसर्चर्स की ले सकते हैं। और दूसरा, उसके बाद जब ये इंटरेक्शन हो जाए तो फिर हमारे ब्रीडर्स, एंटोमोलॉजिस्ट, बायोटेक्नोलॉजिस्ट और पैथोलॉजिस्ट, प्लांट प्रोटेक्शन के पीपल खास तौर पे, तो अगर एक म्यूचुअल कोऑर्डिनेटिंग आप कह लें ग्रुप या एक काउंसिल पाक चाइना कॉटन रिसर्च ग्रुप एक म्यूचुअल बन जाए कि ये 5-6 स्पेशलिटीज जो मैंने कही हैं, 5-6 लोग चाइना से हों, 5-6 लोग पाकिस्तान से हों, तो मिल के काउंसिल बन जाए, तो फिर हम जो अंडर CPAC हमारे प्रोग्राम्स, एग्रीकल्चर के प्रोग्राम्स चल रहे हैं, उनके थ्रू हम कॉटन में एक अच्छा ब्रेक थ्रू कर सकते हैं। और आई थिंक सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है इस वक्त हमें पाकिस्तान में, वो कॉटन की अच्छी वैराइटीज़ की, अच्छे सीड्स की, अच्छी टेक्नोलॉजी की है। चीन में स्प्रिंग फेस्टिवल के दौरान खुश्क मेवाजात सबसे ज़्यादा मकबूल खानों में से एक है, जिसकी फ़रोख्त में 200% का इजाफा हुआ है। क्या पाकिस्तानी खुश्क मेवाजात चीनी मार्केट से फ़ायदा उठा सकता है? हमारी रिपोर्ट देखिए। 2021 के जश्न बहार की तातीलात के दौरान खुश्क मेवाजात के गिफ्ट बॉक्स ने बरतरी हासिल की। सार्फिन ने खुश्क मेवाजात के गिफ्ट बॉक्स, डेयरी गिफ्ट बॉक्स और न्यूट्रिशन गिफ्ट बॉक्स की खरीदारी को तरजीह दी। चूंकि पिछले साल की पहली शशमाही में मैंने ज़्यादातर वक्त घर में ही गुजारा, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा स्नैक्स खरीदे जिसमें हर तरह के खुश्क मेवे भी शामिल थे। मैंने मौसम बहार के त्यौहार के लिए गिफ्ट बॉक्स खरीदे, जिनमें ऐसा गिफ्ट बॉक्स भी था जिसमें अखरोट, चलगोज़ा और अमरीकी अखरोट जैसे मुतादिद गिरी वाले खुश्क मेवे मौजूद थे। मैंने पिछले साल पाकिस्तानी चलगोज़े खरीदे थे। मेरा ख्याल था कि ये जनूबी अमेरिका के हैं। पिछले साल मैंने शायद कई दर्जन किलोग्राम खुश्क मेवे खाए हैं। चीन की खुश्क मेवाजात की मार्केट में पाकिस्तानी चलगोज़े हमेशा आला सतह के इंटरनेट मशहूर खाने के तौर पर दिखाई देते हैं। ताहम पिछले सालों के मुकाबले में 2021 में ई कामर्स प्लेटफार्मों में नुमाया कमी वाक़ई हुई है। पाकिस्तानी ताजरों ने हमें बताया कि वो चलगोज़े की बरामद के एक इंतहाई मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। ये तकरीबन ये सीजन में ये 700-800 टन तक ये एक्सपोर्ट हो रहा है यहाँ से, पाकिस्तान से, तो 700-800 टन तक ये एक्सपोर्ट होता है। लेकिन इस साल 1 किलो भी एक्सपोर्ट नहीं हुआ। ये बाहर से मेरे ख्याल में जा रहा है। यहाँ से बॉर्डर बंद है। बॉर्डर बंद होने की वजह से हम लोगों को बहुत तकलीफ़ है, क्योंकि ये गरीब लोगों को भी तकलीफ़ है, नुकसान है, और जो व्यापारी लोग उनको भी नुकसान है। कम बरामदी चैनल्स का बराह रास्त नतीजा ये है कि पाकिस्तानी चलगोज़े की बरामदी कीमत में कमी वाक़ई हुई। तो पर साल और इस साल की बनस्बत तकरीबन 2500 का फ़र्क है। इस साल हम 1500, 1600, 1700 का भी बाज़ार में ख़रीदे। पर साल आखिर में हमने इधर ख़रीदा था 4700 का, तो बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। एक तरफ पाकिस्तानी ताजर देवदार चलगोज़ा बरामद करने से कासिर हैं, तो दूसरी तरफ चीनी पाइन नट्स प्रोसेसिंग प्लांट्स का कहना है कि खाम माल की कमी की वजह से चलगोज़े की कीमत गुज़श्ता बरसों के मुकाबले में तकरीबन दुगनी हो गई है। 2020 में पाकिस्तानी चलगोज़े की कीमत में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आया। पिछले बरसों में बहार मेला की तातीलात के बाद कीमत में कमी आई, लेकिन इस साल इसमें इजाफा हुआ। तातीलात के बाद प्रोसेस शुदा मसनूआत की कीमत 220 युआन फ़ी किलो हो गई, जो चंद साल पहले की निस्बत 100 युआन ज़्यादा है।
قیمت بہت زیادہ ہے چونکہ 2020 میں پاکستان میں چلغوزے کی زبردست پیداوار دیکھنے کو ملی ہے، لہٰذا قیمت اس طرح نہیں ہونی چاہیے۔ میرے خیال میں مڈل مین قیمت کنٹرول کرتے ہیں۔ پرائس کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں، میں آپ کو ایوریج پرائس بتاؤں جو پچھلے 5 سالوں میں 2016 سے لے کے 2020 تک جو پرائس ایوریج پرائس ہے، 2016 میں اس کی پرائس تھی، تو یہ ڈیفرنٹ اپس اینڈ ڈاؤن اس میں آتا رہتا ہے پرائس میں، چونکہ اس کا پرائس جو ہے چلغوزے کا جو پرائس ہے چائنا کی یہ منڈی میں یہ ڈیمانڈ بیس ہے، اگر ڈیمانڈ زیادہ ہوگی تو پرائس بھی زیادہ ہوگی، اور جس سال اس کی کوانٹٹی زیادہ ہوتی ہے اس سال اس کا پرائس جو ہے وہ کم ہی ہوتا ہے۔ ایوریج کے حساب سے میں آپ کو بتاؤں 2016 میں اس کی پرائس ایوریج 130 یوان تھی، اور 2017-18 میں یہ 120 یوان، اور 2018-19 میں یہ 150 یوان ایوریج پرائس، اور 2019-20 میں 240 یوان، اور اس کے علاوہ 2020-21 میں جو پرائس ہے وہ 180 یوان اس کی پرائس مارکیٹ میں چلی ہے ابھی تک۔ 2017 سے پہلے افغانستان سے چلغوزے کی ایک بڑی مقدار مختلف چینل کے ذریعے پاکستان میں داخل ہوئی اور چین کو پاکستانی چلغوزے کے نام پر فروخت کیا گیا۔ حالیہ برسوں میں افغانی چلغوزے براہ راست چین کو برآمد کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستانی چلغوزے کی فروخت کم ہوئی۔ اور پاکستان سے ایکسپورٹ میں اس وجہ سے بھی یہ کمی آئی ہے کہ 2018 سے پہلے افغانستان کا چلغوزہ پاکستان کے راستے وانا اور غلام خان کے راستے سے ہوتا ہوا پاکستان کی منڈیوں میں آتا، اور پاکستان کی منڈیوں سے یہ انٹرنیشنل مارکیٹ چائنا کو براستہ قراقرم ہائی وے گلگت بلتستان سے ہوتا ہوا چائنا کے صوبے شنجیانگ اور باقی یہ سٹیز میں اس کو یہ سپلائی کیا جاتا۔ 2018 کے بعد افغانستان حکومت نے چائنا کے ساتھ ڈائریکٹلی ایک ایگریمنٹ سائن کیا، اور اس کے بعد 2018 کے بعد افغانستان کا جتنا بھی یہ چلغوزہ ہے وہ چائنا ڈائریکٹلی ایکسپورٹ ہوتا ہے۔ ہم پاکستانی چلغوزے زیادہ درآمد نہیں کرتے، لیکن ہم افغانی چلغوزے زیادہ درآمد کرتے ہیں۔ پاکستانی چلغوزے اچھے لگتے ہیں لیکن بہت سارے خالی ہوتے ہیں۔ بھوننے کے بعد افغانی چلغوزے سے آپ 70% گری حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ پاکستانی چلغوزے سے صرف 50% گری حاصل ہوتی ہے۔ افغانستان نے اپنے برآمدی چینلز کو وسعت دی ہے اور چین اور افغانستان کے مابین تجارت آسان ہوئی ہے، تو ایکسپورٹ مارکیٹ میں پاکستانی چلغوزے کو دباؤ کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پاکستان سے جو ہے شپنگ کاسٹ جو ہے وہ افغانستان کے نسبت 35% مور دین 30 اور 40% ایکسپینسو ہے۔ افغانستان سے شپنگ کاسٹ جو ہے وہ کم ہے۔ افغانستان نے انٹرنیشنل ایئر لائنس جو ہے بائی ایئر، چونکہ ان کی جتنی بھی یہ کارگو ہے وہ بائی ایئر جاتی ہے، ایمریٹس ایئر لائن ہے، قطر ایئر لائن ہے، باقی بھی ایئر لائنس ہیں، ان کے ساتھ افغانستانی یہ گورنمنٹ ان کو 50% یہ سبسڈی پرووائڈ کرتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں کے ایکسپورٹرز کو کافی اس سے ان کو انکریجمنٹ ملتی ہے، اور افغانستان کا جو ایکسپورٹ ہے وہ اسی وجہ سے بھی ہم سے بہت زیادہ ہے، چونکہ افغانستان کے یہ چلغوزے کی کاسٹ جو ہے وہ پاکستان کی یہ چلغوزے سے کم پڑتی ہے، اسی وجہ سے بھی اس کی ایکسپورٹ یہ کافی زیادہ ہے۔ دونوں ممالک کی خشک میوجات پریکٹیشنرز کا خیال ہے کہ اگر چلغوزے کی قیمت مستحکم اور شفاف ہو جائے تو پاکستانی چلغوزے پرانی خوشحالی کی طرف لوٹ آئیں گے۔ ہمیں امید ہے کہ چلغوزے کے پاکستانی کاروباری افراد چینی شراکت داروں کے ساتھ براہ راست کاروبار کریں گے۔ اب پاکستان نے چین کے لیے براہ راست پروازیں کھول دی ہیں۔ اس طرح سہولت کے ساتھ ساتھ فریٹ ریٹ بھی کم ہے، تقریباً 10 یوان فی کلو گرام ہے۔ چائنیز یہ کمپنیز جو ہے وہ پاکستان میں ان کو پائنٹس کے علاوہ پائنٹس میں بھی وہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، وہ وہاں پہ کول سٹوریج بنا سکتے ہیں، وہ وہاں پہ ماڈرن ٹیکنالوجی لے کے آئیں، وہاں پہ فیکٹریز بنائیں، ڈرائی فروٹ میں، فریش فروٹ میں وہ آئیں، وہ کام کریں، وہ پاکستانیوں کے ساتھ مل کر کام کریں، جوائنٹ وینچر کریں ہمارے ساتھ۔ ناظرین، اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں پاکستان چائنا فیڈریشن آف انڈسٹری اینڈ کامرس کے سینئر کنسلٹنٹ اور شنجیانگ میں جو ہاؤین کمپنی کے چیئرمین جناب ما xiaoyan صاحب۔ اس وقت پاکستان اکثر اپنے خشک میوجات کو خام مال کے طور پر ایکسپورٹ کرتا ہے، تو پروسیسنگ انڈسٹری چین کو کیسے اپنے ملک کے اندر منتقل کیا جائے؟ اس سے قبل ہم جانتے تھے کہ ہنگجو میں پروسیسنگ کے لیے پاکستانی چلغوزے زیادہ تر زمینی راستوں اور ہوائی سفر کے ذریعے
चीन भेजे जाते हैं। अब चूंकि दोनों मुल्कों की हुकूमतें सी पैक यानी चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी की तामीर पर काम कर रही हैं, इसलिए अगर हम पाइन नट इंडस्ट्री चेन पाकिस्तान मुंतकिल करते हैं तो हम चलगोज़ा और दीगर मकामी खुश्क मेवाजात जैसा कि खुश्क सफ़ेद खोबानी और मूंगफली को मकामी सतह पर ही प्रोसेस कर सकते हैं। इससे न सिर्फ पाकिस्तान मुलाजमत के मौके पैदा कर सकता है बल्कि चीन और मशरिक़ वस्ता की मंडियों में इन हाई वैल्यू एडिड मसनूआत को बरामद करके कसीर ज़र मुबादला भी कमा सकता है। पाकिस्तान ने हाल ही में बिलियन ट्री हनी इनिशिएटिव का आगाज किया है। इस बारे में मजीद जानने के लिए हमारे रिपोर्टर्स ने पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल के चेयरमैन और चाइना बी प्रोडक्ट्स एसोसिएशन के सरबराह से इंटरव्यू लिया। शहद की बात करते हुए पाकिस्तानी अवाम अपने आला मयार और मतनो इकसाम की वजह से अपनी मसनूआत पर फख्र करते हैं, ख़ास तौर पर जब उसका मवाजना न्यूजीलैंड और मशरिक़ वस्ता से हो। पाकिस्तान की मतनो आबो हवा आला मयार के शहद की पैदावार के लिए मुआवन है। पाकिस्तान एक हाईली डाइवर्सिफाइड कंट्री है और इसमें तकरीबन 11-12 इकोलॉजीज़ हैं और एक तरफ पहाड़ हैं और दूसरी तरफ कोस्ट है। तो फ्लोरा फ्योना जो है वो बेशुमार फ्लोरा फ्योना है और वो एक बेसिक सोर्स है नेचुरल हनी और की प्रोडक्शन के लिए भी। तो अगर हम देखें पहाड़ों की तरफ जाएं तो वहाँ रशियन आलव है और बहुत सारी ऐसी हर्ब्स हैं जिनके ऊपर फ्लावर आते हैं और हर्बल बैकग्राउंड का जो हनी हम प्रोड्यूस कर भी रहे हैं और होता भी है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में शहद की 10 से 12 अहम इकसाम हैं, जिनमें जोजोब शहद, सिट्रस शहद, आड़ू शहद, बबूल शहद, इलायची शहद और दीगर जड़ी बूटियों के शहद शामिल हैं। मुल्क की सालाना शहद की पैदावार 7,500 टन है, लेकिन इसमें इजाफे के बहुत ज़्यादा इम्कानात मौजूद हैं क्योंकि इसकी फीकस शहद की पैदावार उम्मीद अफजा नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा के फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन FAO के आदादोशुमार बताते हैं कि 2019 में फ़ी पाकिस्तानी मक्खी ने औसतन 11.7 किलोग्राम शहद तैयार किया था, जबकि आलमी औसत 20.6 किलोग्राम थी। इसकी एक वजह किसानों की मक्खियों के हवाले से गलत फहमियां हैं जो रसदार पौधों की कमी का बायस है। जो अभी बी कीपर कई इलाकों में जाते हैं तो लोग समझते हैं कि ये बीज ले हैं तो हमारी फसल ख़राब होगी। उनको ये नहीं अंदाज़ा कि इसका जो रोल है वो एज ए पोलिनेटर भी है, फसल और बेहतर होती है। बल्कि लोग तो दुनिया में किराए पे बीज इनको पैसे भी देते हैं बी कीपर को कि वो अपनी बीज ले के आएँ और हमारी फसल में रखें, हमारे बागों में रखें, जिससे हमारी प्रोडक्शन बेहतर हो। तो हमारे यहाँ तो ये मुफ्त ये लोग आते हैं तो इनको बाद दवा लोग बैठने नहीं देते कि ये हमारी फसल खराब कर देंगे। तो ये कॉन्सेप्ट भी हमने मीडिया के ज़रिए से वो चेंज करने हैं। किसानों के तसव्वुरात को तब्दील करने के अलावा रसदार पौधे लगाने का इकदाम जंगलात को वसअत देता है और जंगलात की वसअत शहद की सनत को फ़रोग देती है। उन फॉरेस्ट जो प्लांटेशन अब होगी उस एडिशनल उसमें जो जिन जैसे बेरी है, ऐसे दरख्त के जिनसे हनी बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है उनको जो है मेन फोकस किया जाएगा ताकि हम उससे डबल फ़ायदा ले सकें। हम उससे लकड़ी भी ले सकें और हमारी एनवायरनमेंट भी ठीक हो और तीसरा हम हाई क्वालिटी हनी भी प्रोड्यूस कर सकें। शहद की तैयारी को बेहतर बनाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी और नज़्म नस्क का तारुफ भी एक अहम इकदाम है। चीन दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर और एक्सपोर्टर है। चाइना बी प्रोडक्ट्स एसोसिएशन के यांग रोंग ने अपने तजर्बात शेयर किए। गुज़श्ता कुछ बरसों में मौसमियाती तब्दीलियों के अलावा शहद की मक्खियों के कीड़ों पर काबू पाने के तरीकों की अदम फराहमी की वजह से पाकिस्तान में शहद की मक्खियों की पैदावार में कमी आई है। चीन में मक्खियों के कीड़ों के खिलाफ मज़ाहमत के लिए शहद की मक्खियों को सेहतमंद बनाने के अलावा हमने कुछ एंटी माइट अद्वियात भी तैयार की हैं। पिछले 2 बरसों में हमने कीड़ों के खात्मे के लिए टेक्नोलॉजी तैयार की है जिसकी फौरी ज़रूरत थी। हमारे पास शहद की मक्खियों की हिफाजत के लिए खास रिसर्च इंस्टीट्यूट है जिसमें मक्खी की अफजाइश, मक्खियों की बीमारियों पर काबू पाने और मक्खियों की कॉलोनियों के इंतजाम के लिए बहुत पुख्ता टेक्नोलॉजी मौजूद है। इसके अलावा चीन में एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव नमूना शहद की मक्खियों के पालने का दायरा गरीब आवाम तक बढ़ाने में मदद करता है, जो न सिर्फ शहद की पैदावार में इजाफा कर सकता है बल्कि गुर्बत को भी कम कर सकता है। चीन के पसमानदा इलाके बहुत अहम खसूसियात के हामिल हैं। दूर दराज हैं, इंसानी मुदाखलत कम है, जंगल का माहौल अच्छा है, शहद के रसदार पौधों के लिए हालात निस्बतन साजगार हैं।
اور شہد کی مکھیوں کی صنعت کی ترقی کے لیے وسائل کی بنیاد ہیں۔ چین میں شہد کی مکھیوں کی حفاظت کا منصوبہ غربت کے خاتمے کی کوشش کے ایک حصے کے طور پر انجام دیا گیا ہے۔ شہد کی مکھیاں یا مکھیوں کے چھتے خریدنے کے لیے حکومت کسانوں کو کچھ سبسڈی فنڈز مہیا کرتی ہے۔ شہد کی مکھیوں کی حفاظت یا مکھیوں کی میزبانی کے لیے کسانوں کی رہنمائی کے لیے مقامی زرعی کوآپریٹیوز ہیں اور کوآپریٹیو کے ذریعے منافع مکھیاں پالنے والوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اس وقت چین کے بیشتر حصوں میں شہد کی مکھیوں کے 20 چھتوں کی مدد سے ایک شہد کی مکھیاں پالنے والے کو غربت سے نجات دلائی جاتی ہے۔ شہد کی پیداوار میں بہتری لانے کے بہت سے طریقے ہیں جن کی تلاش اور آہستہ آہستہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ مقامی پروپولس مارکیٹ میں مانگ کے مقابلے میں رسد کم ہے۔ چین کا پروپولس صارفین کی مارکیٹ کی مدد کے لیے کافی نہیں ہے۔ ہمیں ہر سال برازیل، ترکی، ایران وغیرہ سے پروپولس خریدنے پڑتے ہیں۔ اگر پاکستان کی شہد کی مکھیوں کی حفاظت کی صنعت اپنی حکومت کی درخت لگانے کی پالیسی کے تناظر میں تیزی سے ترقی کر سکتی ہے تو مستقبل میں پروپولس کی سپلائی ہو سکتی ہے۔ خام مال چینی منڈی کے لیے بہت پرکشش ہوگا۔ بیسیکلی سرٹیفکیشن رجیم، لیب انفراسٹرکچر بہت سٹرانگ ہے۔ پاکستان نے اگر یہ ان چیزوں میں بڑی تیزی سے آگے بڑھنا ہے، اور وہاں ڈیمانڈ بھی فوڈ کی بہت ہائی ہے، وہ کو 1900 ملین $US کی تو ان کی جو امپورٹ ہے شاید اس سے بھی زیادہ ہوگی۔ تو یہ نہیں کہ چائنا ہر چیز خود پیدا کرتا ہے، وہ امپورٹ بھی کرتا ہے۔ یہ ہائی جو ٹیک فوڈ ہے اور سپر فوڈ جیسے میں کہہ رہا ہوں، اور ہیلتھ کے حوالے سے بھی، تو ڈیفینیٹلی دیر آر چانسز کہ ہم ان کے ساتھ جو ہے کہ جوائنٹ وینچر میں جائیں۔ آج ہمارے اسٹوڈیو میں ایک معزز مہمان تشریف لائی ہیں۔ بیجنگ یونیورسٹی میں ساؤتھ ایشین اسٹڈیز کی ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر چنجامے صاحبہ، مکھیاں پالنے اور شہد پیدا کرنے کے سلسلے میں پاکستان چین سے کون سا تجربہ سیکھ سکتا ہے؟ جی، تعاون کر سکیں چین کے اپنے تجربات سے، اور پاکستان کا آب و ہوا کے مطابق ہم 1 سال پہلے منصوبہ بندی کریں، وہاں کون سے پودے لگائیں، اور پھر وہاں کی شہد کی مکھیاں کس قسم کے ہیں، اور پھر مختلف صوبے کے ماحولیاتی ماحول تو کیسے ہیں، اس کے مطابق ہم یہ منصوبہ کر سکیں گے۔ اس موضوع پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں بیجنگ کنیڈی انٹرنیشنل اسکول میں ہیڈ آف ڈیزائن ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر ساجد خورشید صاحب۔ پاکستان کی جو زیادہ تر لینڈ ہے وہ جو سب ٹراپیکل ہے، اور جسے آپ کہہ لیں کہ تھوڑا سا وارم کلائمیٹ زیادہ پایا جاتا ہے وہاں پہ، خاص طور پہ ساؤتھ والے علاقے میں جو ہمارے علاقے ہیں۔ اور اس طرح کے علاقوں میں جو اس طرح کی جو بریڈنگ ہے جو شہد کی مکھیوں کی، اور جو پیدائش ہے جو ان کی افزائش کی جاتی ہے، وہ بہت بہتر طور پہ کی جا سکتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان اور چائنا کے درمیان کچھ ایسے جوائنٹ فورمز بنا دیے جائیں جہاں پہ وہ اپنی پروڈکٹ کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کر سکیں، ایسے جو پاکستانی شہد کی انڈسٹری پاکستان میں ہے، اگر اس کو لنک کر دیا جائے چائنا کی شہد کی انڈسٹری کے ساتھ، اور آپس میں وہ چیزیں شیئر کرنا شروع کر دیں، جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ پاکستان ایگریکلچر کاؤنسل اس سلسلے میں کافی کچھ کام کر رہی ہے۔ بہت ریسرچ کرنے کے بعد انہوں نے اپنے فارمز بنا رکھے ہوئے ہیں جہاں پہ وہ شہد کی مکھیوں کی افزائش کرتے ہیں۔ ناظرین، پروگرام پاک چائنا ایکسپریس دیکھنے کا بہت شکریہ۔ آئندہ اتوار کے روز شام 6:30 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔